स्कैंडल्स तो बहुत सारे हैं, मगर जो आईपीएल का स्कैंडल है उसका यहां पर जिक्र करना जरूरी समझता हूं। 2013 में आपको याद होगा कि आईपीएल का स्कैंडल सामने आया था और इस स्कैंडल में 3 क्रिकेटर श्रीशांत, अजित चावला और अंकित चावन जो थे उन्हें गिरफ्तार भी किया गया था। तहकीकात इस हवाले से हुई थी। बीसीसीआई ने इन तीनों जो है वो मुअत्तल कर दिया था। 23 अफराद पर स्पॉट फिक्सिंग का जो है वो इल्जाम लगा था और एक जो बुकी था उसने चेन्नई सुपर किंग्स और बीसीसीआई के जो सदर थे उनके दामाद के साथ ताल्लुकात का भी जो है वो एतराफ किया था। और फिर बीसीसीआई के जो सदर थे उन्हें अपने ओहदे से भी जो है वो जाना पड़ा और 2 टीमें थी, चेन्नई सुपर किंग और राजस्थान रॉयल्स, उन पर पाबंदी भी लगी। अब इस तरह के वाकयात को किस तरह से रोका जा सकता है? क्या पीसीबी ने और मीडिया ने मामला ठीक तरह से हैंडल किया? आज एक बड़ा रेलेवेंट पैनल मेरे साथ प्रोग्राम में शरीक है जिनसे इस मामले पर, इन मामलात पर, इन सवालात पर बात होगी। उनका मैं तारुफ करा दूं वेरी क्विकली। खालिद महमूद साहब, साबिक चेयरमैन है पीसीबी के। खालिद महमूद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मिर्जा इकबाल बेग साहब, क्रिकेट एक्सपर्ट हैं दुबई से, उन्होंने हमारे लिए खास तौर पर टाइम निकाला है। मिर्जा इकबाल साहब, मैं आपका बड़ा मशकूर हूं। इकबाल मोहम्मद अली, रहनुमा है एमक्यूएम के, मेंबर कौमी असम्बली हैं, जो बैनुल सूबाई राब्ते की कमेटी है जो ये सारे मामलात क्रिकेट देखती है, उसके चेयरमैन भी रह चुके हैं। इकबाल मोहम्मद अली साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। और मोहसिन हसन खान साहब, साबिक टेस्ट क्रिकेटर, वो भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर कुछ ही देर में मौजूद होंगे। मैं खालिद महमूद साहब आपसे आगाज करना चाहूंगा। पहला सवाल वही था कि पीसीबी ने जिस तरह से मामला हैंडल किया, ये मामला जब सामने आया, उसको आप, इस मामले की हैंडलिंग को किस तरह से देखते हैं? देखिए, इनफरादी तौर पे खिलाड़ी तो यकीन जिम्मेदार हैं, ज़ाहिर है उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो हर मामले में जिम्मेदारी का सबूत दें और कोई ऐसी हरकत ना करें जिससे मुल्क और कौम की बदनामी हो। ये तो बात तय शुदा है। खिलाड़ी गलतियां करते हैं, अफराद गलतियां करते हैं, उनको सज़ा भी मिलती है, लेकिन अदारे जो हैं उन पे लाजिम है कि वो ज़्यादा सूझबूझ से काम लें और ज़रा भी बेहतियाती का मुजाहरा ना करें। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है सारे मामले में उस एहतियात का मुजाहरा नहीं कर सका या उस दानिशमंदी का मुजाहरा नहीं कर सका जो कि उनको करनी चाहिए थी। आपने अपनी इब्तदाई गुफ्तगू में दूसरे जो T20 टूर्नामेंट्स हो रहे हैं मुल्कों में उनका मिसाल दी है, हवाला दिया है, बिल्कुल दुरुस्त दिया है। IPL में बहुत ख़राबियाँ हुई हैं जिसकी वजह से बड़े बड़े लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई। फिर बांग्लादेश वाला जो T20 टूर्नामेंट है वो भी इसी तरह की स्कैंडल्स का शिकार रहा है। तो ये तमाम चीज़ें देखते हुए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का अपने जो खिलाड़ियों का रिकॉर्ड है वो भी सबके सामने है। 90 की दहाई में भी मैच फिक्सिंग के इल्ज़ामात और मामला सामने आए जिसके नतीजे में इंक्वायरी हुई और उसने कोई सिफारिशात की। फिर 2010 में स्पॉट फिक्सिंग का मामला सामने आया। तो लिहाजा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सामने तो एक तजर्बात की और मुशाहिदात की वसी दुनिया थी जिसका फ़ायदा उठाते हुए वो अपने मामलात को बेहतर कर सकते थे। अच्छा। अब गलतियाँ इन्होंने क्या की हैं? पहली गलती ये है कि अगर ये PSL कराना ही था तो दुबई, शारजा जो था वो मुनासिब वेन्यूज़ नहीं थे, मुनासिब ग्राउंड्स नहीं थे। इसलिए नहीं थे कि ये तो जुए के गढ़ हैं, मशहूर गढ़ हैं। जब अब्दुर्रहमान बुखातर वहाँ पे वो क्रिकेट बेनिफिट फंड सीरीज करवाते थे, जी हाँ, उस वक्त भी यहाँ पे ऐसे इल्ज़ामात लगते थे, तो इसलिए वो टूर्नामेंट आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता चला गया। तो अगर आप चाहते थे कि ये एक शफाफ टूर्नामेंट हो, अगर आप चाहते थे कि जिस तरह की मुसीबतें और मसाइल और इल्ज़ामात दूसरे क्रिकेट बोर्ड को देखने पड़े हैं वो आप ना देखने पड़े, तो आपको फिर किसी और जगह का चुनाव करना चाहिए था। उसमें इंग्लैंड भी हो सकता था जहाँ पे आपने एक होम सीरीज़ अपनी खेली थी। इंडिया ने एक दफ़ा जनूबी अफ्रीका में एक अपना इस तरह का टूर्नामेंट कराया था। आप कहीं और जा सकते थे, आपको इधर नहीं आना चाहिए था। ठीक है, राइट। दूसरी खराबी इन्होंने ये की है कि वहाँ पे फिर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात नहीं किए। अब आपकी मीडिया रिपोर्ट्स बता रही हैं कि वो यूसुफ नामी एक बंदा था, वो मुलव्वस था, फिर एक नासिर है जो भारतीय शहरी है उसका नाम आ रहा है। तो आखिर क्या वजह थी कि पीसीबी जो थी अपने खिलाड़ियों और इन लोगों के दरमियान हायल नहीं हुई, एक दीवार मैं जो आपके खालिद महमूद साहब जो बात आपकी समझाऊं, आप ये कह रहे हैं कि पीसीबी ज्यादा विजिलेंट हो सकता था और वेन्यू जो था वो बेहतर आ सकता था। अच्छा, अब सिर्फ 1 मिनट दीजिएगा मिर्जा इकबाल बेग साहब। एक तो मैं ये कि दुबई वाकई इतना वो डेंजरस टेरेन है, एक ऐसी जगह जहां पर इस तरह की एक्टिविटी को होने का इम्कान बाकी जगहों की निस्बत जो है वो ज्यादा है। दूसरा
جو باتیں سامنے آئی کہ آپ کیونکہ دبئی میں ہیں، کیا باتیں سامنے آئی ہیں؟ کون لوگ تھے جو آ کر ملے؟ کس نے ان کی ملاقاتیں کروائی؟ ابھی کچھ پتہ چلا ہے اس حوالے سے؟ کیونکہ یہاں پر بہت زیادہ قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں اس حوالے سے۔ بہت شکریہ رحمان. دراصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم جس ہوٹل میں، اس ہوٹل سے پاکستان کرکٹ بورڈ نے کانٹریکٹ کیا ہوا ہے، کانریڈ ہوٹل ہے، شیخ زید روڈ پر وہ واقع ہے. جب بھی پاکستان کی کوئی سیریز ہوتی ہے پوری پاکستانی ٹیم وہاں ٹھہرتی ہے، اور لاسٹ ایئر بھی پی ایس ایل میں پاکستان کی کرکٹ ٹیم اسی ہوٹل میں ٹھہری. لیکن جمعرات کو جب اس میچ کی، اس ٹورنامنٹ کی اوپننگ سیریمنی ہونے جا رہی تھی، میں خود وہاں موجود تھا ہوٹل کی لابی میں. ایسا لگ رہا تھا کہ جمعہ بازار لگا ہوا ہے. آپ آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے تھے کہ کون جو کھلاڑیوں سے محبت کے لیے آیا ہے اور کون پیسے کمانے کے لیے آیا ہے، کھلاڑیوں سے کانٹیکٹ کرنے آیا ہے. وہ بڑا مشکل تھا. اس میں پی سی بی کو اس حوالے سے اقدامات کرنے چاہیے تھے کہ کھلاڑیوں پر نظر رکھتے. ہر آدمی کھلاڑیوں کے ساتھ تصاویر بنا رہا تھا، انٹریکشن کر رہا تھا. کچھ کھلاڑی جو تھے کچھ لوگوں کے ساتھ باہر بھی جا رہے تھے، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. اس کو پاکستان کرکٹ بورڈ نے پراپر طریقے سے ہینڈل نہیں کیا. اگر آپ اتنی بڑی لیگ کرا رہے ہیں، آپ کو وینیو کا پتہ ہے، تو آپ کو ان تمام چیزوں کو ذہن میں رکھنا تھا کہ کس طریقے سے پریکاشنری میجر اڈاپٹ کیے جا سکتے ہیں. لیکن ایسا نہیں کیا پی سی بی نے. اور پھر سونے پہ سہاگا یہ کہ پی سی بی نے ایفیشنسی دکھائی. ہو سکتا ہے کہ وہ آئی سی سی کی وجہ سے ہو، کیونکہ آئی سی سی اینٹی کرپشن یونٹ نے اس طرح کی اطلاعات جو ہے ان تک پہنچی. تو ہو سکتا ہے پی سی بی یہ سوچ رہا ہو کہ جو 2010 میں ہوا کہ جب ایکشن نہیں لیا گیا تھا سلمان بٹ، محمد آصف اور محمد عامر کے خلاف اور وہ گرفتار ہو گئے تھے، کہیں اس طرح کی نوبت نہ آئے. تو یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے. مگر مجھے ایک چیز بتائیے اقبال بھائی، یہ لوگ وہاں پر موجود ہیں، اس طرح سے انہوں نے کھلاڑیوں کو جو ہے وہ فوکس کیا ہوا ہے، آ کر ملاقاتیں کریں. آپ نے اتنا بڑا قدم لے لیا کہ آپ نے 2 کھلاڑیوں کو لیگ سے اٹھا کر آپ نے وطن واپس بھجوا دی. میرا خیال ہے کوئی بڑی سالڈ چیز ہوگی جس کی بنا پر جو ہے وہ یہ اتنا بڑا قدم اٹھایا گیا. اب اس حوالے سے ابھی تک پتہ کیوں نہیں چل پا رہا کہ کون لوگ تھے، کس نے آ کر ملاقاتیں کی، کس نے ملاقاتیں کروائیں، یہ کھلاڑی جو تھے جو ہے وہ کس طرح سے ان سے جا کر ملے؟ یہ کچھ اس بارے میں بتائیے گا. ابھی تک دبئی میں کیا اس حوالے سے پتہ چلا ہے؟ اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ تھے کہ جنہوں نے کھلاڑیوں سے رابطہ کیا، اور کھلاڑیوں کو وہ جمعرات کے دن جب پاکستانی کرکٹ ٹیم وہاں، پاکستانی پلیئرز وہاں موجود تھے، انہیں لنچ پر لے کر گئے وہ لوگ، اور وہیں کوئی رابطہ ہوا. لیکن ان لوگوں، ان کھلاڑیوں کو اور ان لوگوں کو آئی سی سی کا اینٹی کرپشن یونٹ جو تھا وہ ٹریس کر رہا تھا. کھلاڑیوں کے موبائل سے انہوں نے کوئی ڈیٹا نکالا ہے، ان کا پچھلا ریکارڈ نکالا ہے، پی سی بی کے کرپشن یونٹ کے ساتھ ملے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی کنکریٹ ایویڈنس تھا رحمان، تو پھر پاکستان کرکٹ بورڈ اسے منظر عام پر لاتا. وہ ایک پریس ریلیز اس نے ایشو کر دیا. میڈیا کا سامنا کرنے سے پی سی بی کے اعلیٰ عہدیداران یہاں گھبرا رہے تھے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میڈیا جو ہے وہ ذرا اس چیز کو زیادہ اچھال رہا ہے. میں اب ایک منٹ دیجئے گا. اقبال محمد علی صاحب، آپ نے سر پی ایس ایل پر اور جو فائنینشل انٹیگریٹی ہے اس پر پہلے بھی آپ نے بڑے سوالات اٹھائے تھے. آپ نے 2 لیٹرز بھی جو ہے وہ لکھ چکے ہیں وزیر اعظم کو. اب یہ واقعہ سامنے آیا ہے، اس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ کہاں مس ہینڈلنگ ہوئی ہے؟ کیوں ہوا یہ سب کچھ جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں، اس طرح سے بدنامی ہو رہی ہے؟ دیکھیں، آپ کو 2010 میں جو اسپاٹ فکسنگ کے 3 پلیئروں کی مثال آپ کے سامنے، اور اس کے بعد بھی ابھی جیسے مرزا اقبال بیگ بتا رہے تھے اور خالد محمود صاحب بتا رہے تھے کہ یہ ساری چیزیں مس مینجمنٹ ہوئی ہے کہ پی ایس ایل کو کمپنی بنا دو، جس کے اوپر میں نے آپ سے پہلے بھی 30 تاریخ کو جب آپ سے ایک پروگرام میں نے بات کہی تھی کہ 6 سے 7 سے پہلے ایک پروگرام کر لیں، میں آپ کو ڈیٹیل دوں گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں ان کی مس مینجمنٹ کی وجہ سے ہوئی ہیں. ان سے یہ پوچھا جائے نجم سیٹھی صاحب سے، بی سی شہریار خان صاحب سے، کہ آپ کے جو سیکورٹی کے لوگ وہاں پہ امپلائیز ہیں، وہاں پہ ڈپیوٹ کیوں نہیں تھے؟ سیکورٹی کیوں نہیں آپ نے ان کے پیچھے تھی، لڑکوں کے پیچھے؟ ویسے آپ کہتے ہیں کہ ہم نے سیکورٹی بڑی سخت کی ہوئی ہے اور لڑکے کمرے سے باہر نہیں نکل سکتے، اور اتنی جلدی مگر سر یہ پتا تو چل گیا نا، یہ تو چلیں انہیں کریڈٹ دیں کہ یہ پتا چل گیا انہیں کہ یہ لڑکے جو ہے وہ اس طرح سے جا کر ملے ہیں. ورنہ تو بعد میں پتا چلتا کوئی برطانوی اخبار اس حوالے سے کوئی رپورٹ چھاپتا تو شاید ہمیں علم ہوتا کہ اچھا ہمارے پلیئروں نے تو وہاں پر یہ سب کچھ کیا تھا. اس میں ان کا اینٹی کرپشن کا کوئی کمال نہیں ہے. یہ آئی سی سی نے ان کو وہ کیا تو جب جا کے انہوں نے. اور آپ یہ بتائیے کہ کون سا ایسا ان کے اوپر جو الزام آ گیا ہے، 1 گھنٹے میں آپ نے وہاں سے بھیج دیا، یہاں اترنے کے بعد سینٹرل کانٹیکٹ ان کا ختم ہو گیا، پھر آپ کہتے ہیں کہ ساری چیزیں ان کی ساری لے لی گئی. مسئلہ یہ کہ کیا اس کو کم از کم جب یہ چیز سامنے آ گئی
تو اس کے ساتھ آپ کو ان کے اوپر جو چارج ہے وہ بتانا چاہیے کہ میڈیا پہ چارج بتایا جائے. صرف یہ کہہ کے کہ جی اس میں اور بھی کتنے لوگ ہیں. میری بات سنیں, ان فرنچائز کے مینجمنٹ کو کیوں نہیں پکڑا گیا؟ اونر سے کیوں نہیں پوچھا گیا؟ مینیجر سے کیوں نہیں پوچھا گیا کہ بھائی یہ لڑکے آپ کے اس میں تھے؟ اور بقول نجم سیٹھی صاحب کے ہم نے پہلے کہہ دیا تھا کہ اس قسم کے یہاں پہ بکیز یہاں پہ ہیں. جب آپ کو ان بکیز کا پتا تھا تو آپ نے یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود تو اس میں سراسر, اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ نجم سیٹھی صاحب کو اور پرائم منسٹر صاحب کو میں نے یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں, 2 لیٹر لکھے ہوئے, پھر پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں میں نے اس کو بھیجا ہوا ہے کہ پی ایس سی میں کہ ان کی آڈٹ رپورٹ منگا جائے. ابھی تک آڈٹ نہیں ہوا ہے. اچھا, یہ آپ نے بڑے دو بڑے امپورٹنٹ سوالات, اقبال بھائی آپ نے 2 بڑے امپورٹنٹ سوالات اٹھا دیے. ایک تو یہ کہ کیا ان لیگز کا ماڈل ہی اس طرح سے ڈیزائن ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں ہوں گی, اس طرح سے پیسہ آئے گا, اس طرح سے ٹیموں کے ساتھ بزنس کیا جائے گا؟ اور دوسرا جو سوال آپ سب لوگوں سے پوچھنا ہے, محسن حسن خان صاحب سے پوچھیں گے کہ میڈیا کا جو کردار ہے وہ اس حوالے سے وہ ٹھیک رہا یا نہیں رہا؟ اس پر ہماری گفتگو جاری ہے کہ ایک بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ خوش آمدید. ہماری آج کی ڈیبیٹ پی ایس ایل سپاٹ فکسنگ سکینڈل, کیا پی سی بی نے معاملہ ٹھیک طرح سے ہینڈل کیا یا نہیں؟ اس پر ہمارا پینل ہمارے ساتھ موجود ہے. اور محسن حسن خان صاحب, میں آپ سے اب یہ جاننا چاہتا ہوں, آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں جس طرح سے پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس سارے معاملے کو جب سے سامنے آئے ابھی تک ہینڈل کیا ہے, کیا ٹھیک طرح سے ہینڈل کیا, ایسے ہی ہینڈل کیا جس طرح سے کیا جانا چاہیے تھا؟ ڈیفینیٹلی ناٹ, ویری بیڈلی ہینڈلڈ. اور دوسری میں اس کا حوالے سے بات یہ کرتا ہوں کہ دیکھیے, جسٹس قیوم کی جب رپورٹ آئی تھی تو اس میں 7-8 کرکٹرز کو باقاعدہ پروف دے کے یہ ڈکلیئر کر دیا تھا کہ یہ ڈیفالٹرز ہیں, اور اس میں جو یہ فائنل اس کا ورڈکٹ یہ تھا کہ ان کرکٹرز کو پاکستان کرکٹ بورڈ میں کوئی عہدہ نہیں دیا جائے گا, پلس پاکستان نیشنل ٹیم کے ساتھ انہیں کسی بھی عہدے پہ نہیں رکھا جائے گا. وہ چیز انہوں نے وہ کر دی خراب. اس کے بعد وہ مطلب وہ ہو گیا. انگلینڈ کا انسیڈنٹ ہوا, وہ 3 کرکٹرز کا اسپاٹ فکسنگ کا, اس میں بھی آپ کو پتا ہے ایک کو پھر بلا کے زبردستی کھلایا جا رہا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیے, جب ہمارا پاکستان کرکٹ بورڈ کا لا اور ہمارا لا اسٹرانگ نہیں ہوگا, ان کو سزا ہم نے اس نے دے دی انگلینڈ میں کہ ان کو انگلش کورٹ نے سزا دی. میں پوچھنا ہی چاہتا ہوں, میں جو آواز اٹھا رہا ہوں پچھلے 2.5-3 سال سے, کہ بھیا ان کو تو انگلش کورٹ نے سزا دی, انگلش پولیس نے سزا دی, ریپوٹیشن اور عزت پاکستان کی ڈاؤن ہوئی. تو ہم نے کیا کیا, ہم ان کو لانے پہ مجبور ہیں ہیرو بنا کے. پھر وہ جو جسٹس قیوم کی رپورٹ تھی, جو ہمارا لا ہے جس میں کلیئر ورڈکٹ دیا ہوا ہے کہ جو ان پہ جرمانے لگانے کے بعد کہ ان کو پاکستان کرکٹ بورڈ کا کوئی حصہ نہیں بنیں گے, نہ پاکستان ٹیم کا کوئی عہدہ ان کو دیا جائے گا, وہ لگے میں. اب یہاں پہ ایک چیز, اب میں یہاں جاتا ہوں, یہ 2 لڑکے جس ٹیم سے کھیل رہے ہیں اس کے دونوں جو ہیڈ کوچز ہیں دونوں ٹینٹڈ ہیں, ایک پاکستانی اور ایک آسٹریلین. اب آپ مجھے بتائیے, ایک چھوٹا بچہ جب یہ دیکھے گا کہ یار ان لوگوں جو اندر بیٹھے ہوئے میرے کوچز, انہوں نے تو میچز بیچے ہیں پاکستان کے لیے اور یہ اپنے ملک کے لیے, میں تو ایک چھوٹا سا کوئی اگر کام کر رہا ہوں, یہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے, ایسا آدمی بچہ سوچ سکتا ہے. اچھا رائٹ, مگر یہ جسٹس قیوم رپورٹ والا جو آپ نے معاملہ چھیڑ دیا نا, میں خالد محمود صاحب آپ کی اس پر رائے چاہتا ہوں. یہ تاثر ایک تو یہ جسٹس قیوم رپورٹ کا, کیونکہ پاکستان میں جہاں جہاں کبھی کہیں بھی اس طرح کا اسکینڈل آیا تو ہمیشہ جو سابق کرکٹر ہے وہ یہ کہتے ہیں بھائی اگر اس رپورٹ پر عمل کر لیتے تو یہ حال نہ ہوتا, یہ چیزیں نہ ہوتی جو ہم دیکھ رہے ہیں. ایک تو اس پر آپ کا کامنٹ ہے. دوسری چیز, کیا بورڈ واقعی ہاتھ ہلکا رکھتا ہے, مصلحتوں کا شکار ہو جاتا ہے جب اس طرح کے معاملات کو ہینڈل کرنے کی باری آتی ہے؟ دیکھیں, جسٹس قیوم کی رپورٹ کے بارے میں محسن حسن خان جو کہہ رہے تھے وہ بالکل ٹھیک بات کر رہے تھے. یہ میرے زمانے میں ہی یہ جوڈیشل انکوائری ہوئی تھی, میری درخواست اور میری سفارش پر ہوئی تھی, کیونکہ وہ معاملہ اتنا سنگین ہو چکا ہوا تھا کہ ٹیم ٹکڑے ٹکڑے ہو چکی تھی, بٹی ہوئی تھی. تو میرے پاس کوئی چارہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ سارے معاملے کی صاف شفاف آزادانہ تحقیقات کرائی جائے. وہ تحقیقات ہوئی, اس میں کوئی زیادہ ثبوت سامنے نہیں آ سکے, زیادہ ہیر سے ایویڈنس تھی کہ جی میں نے اس سے سنا اور اس نے اس سے سنا اور اس سے سنا. لیکن جج صاحب کے سامنے جتنے بھی جو بیان آئے اس کی روشنی میں انہوں نے سفارشات
سفارشات کی تھیں اور بڑی ٹھوس سفارشات تھیں. جب جو انکوائری ہوتی ہے تو اس میں آرڈر کوئی نہیں ہوتا, اس میں صرف سفارش کی جاتی ہے کہ اس طرح کر دیا جائے. تو کرکٹ بورڈ جو تھے ان کو یہ بھی توفیق نہ ہوئی کہ وہ اس پہ عمل کرتے. بڑی سیدھی سی بات تھی کہ جن کھلاڑیوں کو انہوں نے کہا کہ علیحدہ کر دیا جائے ان کو علیحدہ کر دیا جانا چاہیے تھا, لیکن ہوا کیا اس کے وجہ بالکل تھی, یہ عمل درآمد کیوں نہیں ہو سکا؟ برعکس. چلے میں یہی تو آپ سے یہی میں جاننا چاہ رہا ہوں, کیونکہ دیکھیں کمیٹی بنی, رپورٹ آ گئی, سفارشات آ گئی, ہر چیز بلیک اینڈ وائٹ میں آ گئی نا. اب جب اس طرح سے بلیک اینڈ وائٹ میں چیزیں آ گئی تو پھر اس کو اگلا سٹیپ اس پر عمل درآمد کا وہ کیوں نہ ہو سکا؟ دیکھیے جی, عمل درآمد اس لیے نہیں ہو سکا کہ یکے بعد دیگرے جتنے بھی کرکٹ بورڈ بنتے تھے اور اس کے جو سربراہ مقرر ہوتے تھے وہ کرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا تھا. یعنی پچھلے 15-16 سال میں جتنے بھی کرکٹ کے سربراہ آئے. ٹھیک ہے, اقبال محمد علی صاحب 1 منٹ دیجئے گا, خالد صاحب آپ بات پوری کریں. جی, جتنے بھی سربراہ آئے وہ کرکٹ ایڈمنسٹریشن سے دور کا واسطہ نہیں تھا. کوئی فوجی جرنیل تھا, کوئی ڈپلومیٹ تھا, کوئی کسی کاروبار سے تعلق تھا, کسی کے ذاتی تعلقات تھے. کرکٹ ایڈمنسٹریشن کا صرف ایک آدمی تھا, وہ اعجاز بٹ. طرح کہ اس نے کوئی وہ نہیں کیا, اس کے خلاف وہ اس کو آج تک انہوں نے بورڈ نے کوئی سپورٹ نہیں کی. اب وہ یہ کہنے, اور یہ بھی بات آئی ہے سامنے کہ دانش کنیریا کا جب ہوتا بورڈ سے پوچھا گیا, پی سی بی سے پوچھا گیا کہ دانش چاہیے یا عامر چاہیے, تو انہوں نے کہا عامر چاہیے. اب یہ جب چیزیں ہوں گی تو اتنی, مگر آپ نے اب یہ جو کہا ہے کہ دیکھیں انٹرنیشنل کرکٹ تو اپنی جگہ, اور یہ میں مرزا اقبال بیگ صاحب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیونکہ میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں آپ دبئی میں ہیں, آپ نے پہلی پی ایس ایل بھی دیکھی, ابھی بھی پی ایس ایل دیکھی. چلیں یہ جو پہلے کے سکینڈل ہمارے ہیں یہ تو انٹرنیشنل کرکٹ کے آگے آئی سی سی انوالو ہوتا ہے. اور لیگز کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ تو ہے ہی کام بزنس کا, پیسہ کمانا ہوتا ہے. جب ٹیموں کو آپ اس طرح سے بزنس مینوں کے, تاجروں کے حوالے کر دیں گے تو پھر اسی طرح کے واقعات سامنے آئیں گے اور لوز سٹرکچر ہوتا ہے, اور اسی وجہ سے جو بک میکرز ہیں وہ زیادہ ان لیگز میں جو ہے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. کیا یہ تاثر درست ہے کہ سٹینڈرڈ کا فرق ہے انٹرنیشنل میچ کا اور ایک لیگ کے میچ کا, اور خاص طور پہ پی ایس ایل کا؟ بالکل رحمان, میں آپ کی بات سے اتفاق کروں گا. آپ کو یاد ہے کہ انڈین کرکٹ لیگ پہلے آئی سی ایل شروع ہوئی جو بند ہو گئی, جس پر الزامات عائد ہوئے. پھر اس کے مقابلے پر آئی پی ایل شروع ہوئی, آئی پی ایل بھی کنٹروورسی سے آزاد نہیں رہی. اور پھر آپ دیکھیں کہ سری لنکا میں ایک ہی دفعہ سری لنکن پریمیئر لیگ ہوئی اور وہ جو سٹے بازی کے الزامات کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے ختم کر دی گئی. اسی طرح سے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں بھی سٹے بازی کے کئی واقعات سامنے آئے. تو بہت سارے ایسے عوامل ہیں. اس حوالے سے میں ہی سمجھتا ہوں کہ آئی سی سی کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا. گزشتہ برس یہاں دبئی میں ماسٹرز چیمپئنز لیگ ہوئی تھی کہ جس میں ریٹائرڈ کھلاڑیوں نے حصہ لیا, اس کے حوالے سے بھی کھلاڑیوں کو پیسے نہیں ملے اور بہت سارے میچز پر شکوک و شبہات کا اظہار کیا گیا. تو یہ تو کرکٹ کی گورننگ باڈی کا کام ہے نا آئی سی سی کا کہ وہ ایسی لیگ کو دیکھے. یہ تو پھر جب تک اس طرح کی اقبال بھائی جب تک اس طرح کی لیگز ہوتی رہیں گی, پھر اس طرح کے واقعات سامنے آنے, پھر کیا مطلب ہم لیگ کرانا بند کر دیں؟ کیا ہونا کیا چاہیے؟ یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو بھی کنٹرول کیا جا سکتا ہے, اس کو قابو کیا جا سکتا ہے اس سارے معاملے کو؟ بالکل اس کو قابو کیا جا سکتا ہے رحمان. دیکھیں ٹیسٹ کرکٹ میں آئی سی سی نے گہری نگاہ رکھی ہوئی تو ٹیسٹ کرکٹ میں اتنا نہیں ہوتا. ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں بھی بڑی حد تک حالات جو ہیں وہ خاصے بہتر ہیں. لیکن اس طرح کی لیگز کے حوالے سے آپ دیکھیں نا کہ نجم سیٹھی صاحب نے بیان دیا کہ ہمیں پتہ ہے کیا ہوگا. جب آپ کو پتہ ہے تو آپ نے پریکاشنری میجرز کیوں نہیں اڈاپٹ کیے؟ اس کا مطلب ہے آپ پہلے سے ہی پری ایمپٹ کر رہے ہیں کہ ایسا ہونے جا رہا ہے. دراصل غلطی یہاں پر پاکستان کرکٹ بورڈ کے آفیشلز کی ہے جنہوں نے بہت جلدی یہ کی اور 2 کھلاڑیوں کو سسپینڈ کر کے واپس بھیج دیا, 3 کے نام آئے ان کو کلیئر کر دیا. تو اس کا مطلب ہے کہ دباؤ پاکستان کرکٹ بورڈ پر بڑھا ہے, اور اس پاکستان سپر لیگ کا یہ سکینڈل سامنے آنے کے بعد اس لیگ کی اہمیت جو ہے وہ کم ہو گئی ہے, لوگوں کا انٹرسٹ کم ہو گیا ہے. رحمان آج تیسرا دن ہے اس لیگ کا, اور آپ یقین جانیے کہ دبئی کرکٹ اسٹیڈیم میں حالانکہ بڑے اچھا میچ ہو رہا ہے اس وقت کراچی کنگز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کا, لیکن چند سو تماشائی یہاں موجود ہیں. بڑا فرق پڑا ہے. چلیں میں ذرا آپ چاہتا ہوں ہم بریک لینی ہے, بریک کے بعد ہم ذرا میڈیا کے کردار کے حوالے سے بات کریں گے کہ یہ جو کوریج ہوئی, کیونکہ نجم سیٹھی صاحب نے کچھ تنقید بھی کی ہے, اور کچھ جو عرفان والا معاملہ جس طرح سے پہلے کہا گیا کہ ان کو واپس بھجوایا جا رہا ہے, بڑے وثوق کے ساتھ خبریں دی گئی. یہ معاملہ آخر کیا تھا کہ ہمیں بھی ذرا اس طرح کے معاملات کو بہتر طور پر ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے پینل کی رائے میں اس پر چاہوں گا. اس بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारी आज की डिबेट पीएसएल का स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल, क्या पीसीबी ने मामला ठीक तरह से हैंडल किया या नहीं, इस पर तो हमारी बात हो रही है। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है, मगर पीसीबी के साथ साथ जरा मीडिया के हवाले से बात करना भी जरूरी है। मैं मोहसिन हसन खान साहब आपसे राय चाहता हूँ। ये जो इरफान वाला मामला खास तौर पर मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आज पूरा दिन खबरों में सुबह हम जो है वो कुछ और देखते रहे और बाद में पता चला कि वो पूछगछ के लिए उन खिलाड़ियों को कहा गया था और फिर उसके बाद क्लियर कर दिया गया। बतौर प्लेयर आप क्या समझते हैं, क्या कितना असर पड़ता है अगर इस तरह से कोई नाम आ जाए या इस तरह से खबरें चल रही हो, और मीडिया ने फिर जिस तरह से इस मामले को हैंडल किया, जिस तरह से इसकी रिपोर्टिंग, उस पर आपकी क्या राय है सर? हाँ, देखिए, इस पर मैं आपको जरूर कहूंगा, आप मीडिया के हैं, आपके मीडिया में भी हैं कुछ गड़बड़ लोग, जिस तरह हमारी क्रिकेट में हैं, तो वो क्या करते हैं, खबर को बगैर कंफर्म किए चला देते हैं। मैं ये फील करता हूं कि जब तक किसी चीज का आपके पास 100% प्रूफ ना आ जाए, आप किसी के ऊपर एलिगेशन मत लगाएं या आप उसको कसूरवार ना ठहराएं। अच्छा। अब ये भी है, मैं आप इरफान की तो और इमाद वसीम और सुना कुछ और लड़कों का नाम आ रहे हैं, वो नाम भी आ रहे हैं। मैं इवन शर्जील की और खालिद लतीफ की बात कर रहा हूँ कि इनका जब तक टोटल क्लियरेंस ना हो कि भाई ठीक है, अगर ये डिफॉल्टर हैं तो बिलीव मी और नॉट, इनको ना छोड़ा जाए। और अगर ये डिफॉल्टर हैं अच्छा। और इनको ना छोड़ा गया ठीक, तो मगर वो इल्जामात लगाने में बहुत ज्यादा जल्दी नहीं तो मैं करनी कहता चाहिए। अच्छा, मुझे मैं मिर्जा इकबाल बेग साहब, आप सर क्योंकि वहां पर मौजूद हैं, जर्नलिस्ट सारे वहां पर हैं, कवरेज हो रही है, ये सारे मामले को और ये जो नाम आए और फिर क्या सराइयां होने लगी और सुबह एक बड़ा ऐसा लग रहा था जैसे तूफान है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? जो कवरेज हुई, क्या वो ठीक थी? देखें, इसमें रहमान कोई कोऑर्डिनेशन नजर नहीं आया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को चाहिए था, मीडिया डिपार्टमेंट, 9 अफराद हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मीडिया डिपार्टमेंट में। अभी सेठी साहब अपने एक मंजूर नजर को जो है सोशल मीडिया में लाए और उन्हें यहाँ भेज दिया है, बजाय इसके कि वो यहाँ पर आकर सहाफियों का ख्याल करें। वो मैदान में घूम रहे होते हैं और अपनी सेल्फी जो है वो जो जॉइंट स्क्रीन है उस पर दिखाते हुए नजर आते हैं। अच्छा। मीडिया को बजाय हैंडल करने के, उन्हें कॉन्फिडेंस में लेने के कि उनको बताएं और उनको कॉन्फिडेंस में ले, ये पाकिस्तान का मीडिया है, किसी गैर मुल्क का तो मीडिया नहीं है, लेकिन पीसीबी के ओहदेदारान छुपाने की कोशिश करते रहे। अच्छा। दरअसल वो दुबई आपको लगता है कि इस मामले में भी ये कोशिश की है उन्होंने जरा मामले को दबाने की या छुपाने की? पहले तो रहमान उन्होंने मामले को एकदम से उछाल दिया, एक प्रेस रिलीज इशू कर दिया। जब सेठी साहब आए, हमने उनसे बात की तो उन्होंने कहा नहीं मैं इस मामले पे कोई बात नहीं करना चाहता। फिर रात गए, इनकी मीटिंग होती रही होटल में कि किस तरह से हैंडल करना है। सुबह मजीद खबरें आई, फिर उसके बाद बिल्कुल इन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली। तो मैं समझता हूँ कि प्रॉपर अंदाज से मीडिया को हैंडल नहीं किया पीसीबी ने, जिसकी वजह से कयास आराइयों ने जन्म लिया और जिसकी वजह से मुख्तलिफ खबरें जो है वो मीडिया की जीनत बनी। अच्छा, इकबाल मोहम्मद अली साहब, आपकी इस पर क्या राय है? और एक और चीज, क्योंकि जाहिर बात है आप फाइनेंशियल मामलात पर, इस पर पीएसएल पर जो है वो खतूत भी लिख चुके, मैंने पहले भी इसका जिक्र किया। अब ये फाइनेंशियल इंटेग्रिटी को, इसकी शफाफियत को किस तरह से यकीनी बनाया जा सकता है अगर हम एक लीग के मॉडल को देखें और फिर इसको कंपनी भी बना दिया गया है? रहमान भाई, मैंने आपके उस प्रोग्राम में कहा था, एक लीग चल रही है और कहीं ऐसा ना हो कि ये लीग भी आ जाए और ये हो गया कि ये लीग भी हो गई है। ये भी कल को पैटर्न चीफ को चाहिए, वजीर आजम साहब को, कि इसके ऊपर सख्त नोटिस लें। और सबसे पहले नजम सेठी साहब कह रहे हैं ना कि बिल्कुल हम ये कर देंगे, तो इनको रिजाइन देना चाहिए नजम सेठी साहब को। देखिए, 5 पोस्टें रखी हुई हैं आपने, चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी, चेयरमैन पीसीएल, गवर्निंग बोर्ड के मेंबर ये हैं। आप ये बताएं ना, एचआर के बोर्ड के मेंबर, ऑडिट के मेंबर, 5 कमेटियां। इनसे सवाल ये किया जाए, ये पांच ओहदे जो हैं आपने किस खाते में रखे हुए? इनका मकसद क्या? ऑडिट भी खुद करें, एचआर भी खुद है, अपॉइंटमेंट भी सारी चीजें, और नाहल लोगों को लाके बिठा दें आप। उस्मान वाला आज तक वो मुंह से कहता है मेरे पास डिग्री नहीं है, वो काम कर रहा है वहां बैठ के। ये नहीं तो इस्तीफों से मामला हल हो जाएगा सर? ये मामला तो पहले भी आते रहे, ये तो आपके प्लेयरों का मसला है। अब आप देखें फाइनेंशियल जो मसला आया है ना, मतलब क्या इस्तीफा, क्या नजम सेठी के इस्तीफे से ये मसला, इस तरह की चीजें जो है वो रुक जाएंगी? देखें, सारी पावर उन्होंने हाथ में ली है। अभी शहरियार साहब के पास एक पैसे की पावर नहीं है। आप किस बात के लिए? कम से कम उनको पावर दी जाए, उनको कम
सारी, जब तक किसी चेयरमैन एज ए चेयरमैन के पास पावर होनी चाहिए, एज ए एग्जीक्यूटिव और के पास सारी पावर हो, वो अपॉइंटिंग अथॉरिटी भी वही है, फाइनेंशियल अथॉरिटी भी वही है, हर चीज वही है, तो इस तरीके से तो नहीं चलेगा ना। ठीक है, राइट। अगर अच्छा, इस तरीके मैं से- खालिद महमूद साहब, दो अब चीजें हो गई। एक, पहले जरा मैं चाहता हूँ जरा मीडिया वाली चीज पर आप रिस्पॉन्ड कर दे। अब आप जो कवरेज या जिस तरह से, क्योंकि पहले भी इस तरह के स्कैंडल आए, स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल जो 2010 वाला था, किस तरह से देखते हैं? क्या ठीक तरह से हैंडल हुआ? वाज इट ओके, या फिर जो है वो बेहतरी की गुंजाइश थी सारी चीज के अंदर? जी, हमारा जो मीडिया है उसका किरदार कोई बहुत मिसाली नहीं होता। अक्सर मामलात ऐसे जो सेंसिटिव मामलात होते हैं, हसास मामलात, उसमें लैप्सिस हो जाती हैं, उसमें कोताहियाँ होती हैं, ज़्यादतियाँ भी हो जाती हैं। जैसे अभी हाल ही में आपने देखा, आपने इरफान की मिसाल दी कि इरफान को भेजा नहीं गया था, सिर्फ उससे कुछ पूछगिछ हुई और मीडिया ने उसको बढ़ा चढ़ा के बयान किया। फिर अमाद वसीम के बारे में भी ऐसी खबरें आईं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड किस मुंह से मीडिया को किसी तरह का भी इल्ज़ाम दे सकता है कि जी मीडिया को स्केपगोट बनाने की जो कोशिश हो रही है, मैं उससे मुत्फिक नहीं हूँ। अच्छा। जो क्रिकेट बोर्ड खुद मीडिया की जहाज भर के वहाँ पे लेके जाता है और उनको एक किस्म करने। 1 मिनट दीजिएगा इकबाल भाई, मैं पहले जरा जी, खालिद साहब देखिए, से जरा राय ले लूं, वेरी ब्रीफली सर। जी क्रिकेट, आप फ्यूचर की बात कर रहे हैं, उस पे बारे में चूंकि आपके पास वक्त कम लगता है, मैं मुख्तसर बात करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं एक और बात करना चाहता हूं कि क्रिकेट बोर्ड इसको जिस तरह हैंडल कर रहा है वो बड़ा ही गलती पे गलती कर रहा है। पहली चीज़ तो ये है कि अगर ये वाकया ऐसा ही है जैसे हमें बताया जा रहा है कि उन्होंने इतना बड़ा उनसे जुर्म हुआ था कि उनको फ़ौरन वापस भेजा गया है, तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पे कोई बहुत संगीन नौइयत का मामलात हो रहे हैं, जिसमें सिर्फ ये 2 खिलाड़ी मुलव्वस नहीं हो सकते, बल्कि ये बहुत वसी इसका सिलसिला फैला होगा। उसके लिए बेहतर था कि उनको सस्पेंड कर दिया जाता, दुरुस्त बात है, उनके से पूछगिछ होती, दुरुस्त बात है। लेकिन इस मामले को जिस अंदाज में खुद क्रिकेट बोर्ड ने उछाला है, उसकी कोई गुंजाइश नहीं थी। ऐसे मामलात को हमेशा सीगाए राज में रखते हैं ताकि मजीद तहकीकात करके और लोग जो मुलव्वस हैं, जो नेटवर्क है, उस तक पहुंचा जाए। आखिर अगर फर्ज कीजिए शर्जील को किसी ने डॉट बॉल खेलने पे कोई ऑफर की है या पैसे दिए हैं, तो देने वाला भी तो कोई होगा। क्या देने वाले की कोई शनाख्त हुई या किसी को पकड़ा गया? ये एक काबिले दस्तंदाजी पुलिस का ये मामला है। इस पे FIR होती है, पकड़े जाए, कोई ऐसी कोशिश नहीं हुई जी, बल्कि इस तरह उछाला गया कि अगर कोई गुंजाइश थी लोगों को पकड़ने की तो वो भी खत्म हो गई। इकबाल मोहम्मद अली साहब, योर फाइनल कमेंट सर, आप कुछ कहना चाह रहे थे? सर मैं ये कहना चाह रहा हूं कि रहमान भाई, आपके आज के प्रोग्राम के तवज्जुह से कि SCCP को इस कंपनी को रजिस्टर्ड नहीं करना चाहिए जब तक कि सारी चीजें ना हो जाएं। अच्छा। क्योंकि ठीक, अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि SCCP को PSL को रजिस्टर करना चाहिए, बिल्कुल, कंपनी नहीं बननी चाहिए, मतलब तब तक रजिस्टर नहीं करना चाहिए जब तक ये सारे रजिस्टर होना ही नहीं चाहिए। आप पैरेलल बोर्ड नहीं बना सकते ना, आप कंपनी कैसे बना सकते हैं उसके ऊपर कि जब आपका PCB एक इदारा है, उसको शहरियार साहब चलाएंगे, चेयरमैन साहब चलाएंगे। आपने पहले एक एग्जीक्यूटिव बना के अपने आपकी अलग पावर कर ली, अब आप उसको कंपनी बना रहे हो। मजाक बनाया भाई क्या ये? अच्छा ठीक है, कहीं दुनिया में है? मुझे बता दें, जितनी IPL हो रही है, तशवीशनाक लग रही है, जितनी IPL, BPL, या फिर जो है वो बस ये एक ही इंसिडेंट था और चलें इस पर एक्शन हो गया, काफी है, या आप समझते हैं कि PSL को इससे ज्यादा बड़ा खतरा है अभी जो हालात है, जिस तरह खालिद साहब ने बात की कि भाई ये भी तो और लोग हो सकते हैं? बिल्कुल रहमान, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को इस हवाले से एक वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार करना होगा, वरना पाकिस्तान सुपर लीग आगाज के तीसरे दिन ही मुश्किलात का शिकार हो गई। अगर PCB ने मेजर नहीं लिए, देखें ना पाकिस्तान क्रिकेट किन हाथों में, ऐसे हाथों में है पाकिस्तान क्रिकेट के जिनका क्रिकेट से दूर दूर तक वास्ता नहीं। इकबाल मोहम्मद अली खान साहब सही कह रहे थे, नजम सेठी साहब 5 चीजों को ऐड कर रहे हैं, तो और फिर अपने मंजूर नजर लोगों को ला रहे हैं। अगर ये नेपोटिज्म जारी रहा, राइट मैन फॉर द राइट जॉब नहीं हुआ, तो क्रिकेट बिल्कुल हॉकी की हो जाएगा। सर मेरे पास टाइम खत्म हो गया, बहुत शुक्रिया मिर्जा इकबाल बेग साहब, खालिद महमूद साहब और इकबाल मोहम्मद अली साहब और मोहसिन हसन खान साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। ये मामला बड़ा सीरियस है, बड़ा अहम है और PSL ये एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, इसको खुदारा बचाएं इस तरह के स्कैंडल से। और मेरा ख्याल है सबसे बुनियादी जिम्मेदारी, और इस हमारे पैनल ने भी इस चीज पर एग्री किया कि ये जो जिम्मेदारी है ये बोर्ड की बनती है, सबसे बुनियादी जिम्मेदारी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की है और नजम सेठी साहब की है। आज के प्रोग्राम से इतने, मेजबान रहमान को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।
Get slim without